अगर आज मैं लंदन में हूँ, जहाँ मुझे कोई नहीं जानता, तो क्या फिर भी मेरा हिजाब उतना ही इम्पोर्टेंट है? क्या मेरा हिजाब पहनना ज़रूरी है? क्या इससे वाक़ई कोई फ़र्क पड़ता है कि मैं हिजाब में हूँ या नहीं? यहाँ मेरे आसपास हर तरह के लोग हैं, डिफरेंट कल्चर्स, डिफरेंट लाइफ़स्टाइल्स। हर कोई अपनी सोच और अपनी चॉइसेस के साथ ज़िंदगी जी रहा है। जो जिस तरह कंफर्टेबल है, वो वैसे रह रहा है। यहाँ मुझे जानने वाला भी कोई नहीं। शायद यही असली टेस्ट होता है। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। आज हम साथ में थेम्स रिवर के पास घूमेंगे, लंदन एक्सप्लोर करेंगे, ब्यूटीफुल स्ट्रीट्स पर वॉक करेंगे, आसपास की ये खूबसूरत बिल्डिंग्स, ये डिफरेंट कल्चर्स, ये बिजी लाइफस्टाइल देखेंगे। लंदन ब्रिज, बिग बैन, लंदन आई, ये सब कुछ देखेंगे। और साथ ही मैं अपने दिल की कुछ बात आपसे शेयर करूँगी। आसपास इतनी खूबसूरत बिल्डिंग्स, ये डिफरेंट कल्चर्स, ये बिज़ी लाइफ, यहाँ का डिफरेंट माहौल देखकर मुझे एक थॉट आया। और मुझे लगता है कि शायद ये सिर्फ मेरा सवाल नहीं, हम में से बहुत सी सिस्टर्स कभी ना कभी ये ज़रूर सोचती हैं, हिजाब इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? आखिर हिजाब है क्या? इज़ इट जस्ट अ पीस ऑफ क्लॉथ एंड नथिंग एल्स? और ऑनेस्टली, अगर आपने भी ये सवाल अपने दिल में कभी महसूस किया है, देन यू आर नॉट अलोन। क्योंकि हिजाब की जर्नी हर किसी के लिए इजी नहीं होती। किसी के लिए एक ब्यूटीफुल बिगनिंग होती है और किसी के लिए एक स्ट्रगल। कभी लोगों के कमेंट्स, कभी सोसाइटी का प्रेशर, कभी अपने अंदर के डाउट्स, और कभी सिर्फ ये फीलिंग, मैं अलग क्यों लग रही हूँ। लेकिन जब मैं अपने हिजाब को देखती हूँ, तो ये मेरे लिए सिर्फ एक कवरिंग नहीं, आई फील लाइक आई एम ओबिंग अ कमांड ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ये मेरे और अल्लाह के दरमियान एक कनेक्शन है। दुनिया देखे या ना देखे, लोग समझें या ना समझें, सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि अल्लाह जानता है। और शायद इसी वजह से हिजाब की खूबसूरती ये है कि ये सिर्फ बाहर का लिबास नहीं, बल्कि अंदर का एक डिसीजन है, एक रिमाइंडर कि मैं किसकी रज़ा चाहती हूँ, लोगों की या अल्लाह की। और इसी सवाल का जवाब हमें कुरान में मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों, अपनी बेटियों और मोमिन औरतों से कह दीजिए कि वो अपने ऊपर अपनी चादरों का एक हिस्सा लटका लिया करें। ये इसके ज़्यादा करीब है कि वो पहचान ली जाएं और तकलीफ़ ना दी जाएं। जब हम ये आयत पढ़ते हैं तो हमें समझ आता है कि हिजाब सिर्फ कल्चर नहीं, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म है। ये कोई पाबंदी नहीं, ये तो एक क्राउन है। और ये बात जनरली समझने में हमें वक्त लग जाता है। और ये हुक्म हर मोमिन औरत के लिए है। तो बस इतना सोचिए, क्या हम मोमिन हैं? जब दिल वाकई इस बात को समझ लेता है, तो फिर वापस जाने का दिल नहीं करता। अल्लाह ने ये हुक्म हमें इज़्ज़त देने के लिए दिया है, ताकि हम पहचानी जाएं। और एक मोमिन के लिए सबसे खूबसूरत बात ये होती है कि जब अल्लाह का हुक्म आता है, तो दिल कहता है, समेना व अताना, हमने सुना और हमने मान लिया। लेकिन मुझे पता है कि हिजाब की जर्नी हर किसी के लिए एक जैसी नहीं होती। लोग क्या कहेंगे, फ्रेंड्स क्या सोचेंगे, मैं तो डिफरेंट लगूंगी। कभी कभी एक छोटा सा डिसीजन भी बहुत बड़ी हिम्मत मांगता है। सच कहूँ तो मैंने भी जब हिजाब लिया, तो मेरे लिए ये आसान नहीं था। लेकिन जब वो डिसीजन अल्लाह की रज़ा के लिए होता है, तो अल्लाह उस स्ट्रगल को भी देखता है। और अब हिजाब मेरा कॉन्फिडेंस है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सिर्फ एक कपड़ा नहीं, ये वो एहसास है कि मैं अल्लाह के एक हुक्म को मान रही हूँ। और जब मैं इसे पहनती हूँ, मुझे लगता है मैं अपने रब के और करीब हूँ। ये वीकनेस नहीं है, ये मेरी स्ट्रेंथ है। अच्छी बात है कि मैं लोगों में पहचानी जाती हूँ कि मैं हिजाब करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह।
سنت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ حیا اور شرم کی تعلیم دی۔ حیا ہمیشہ سے ایمان کا ایک حصہ رہی ہے، اور جب حجاب کا حکم نازل ہوا تو صحابیات نے اس پر بحث نہیں کی، نہ انہوں نے دیری کی، انہوں نے فوراً اللہ کے حکم کو قبول کر لیا۔ ان کے پاس صرف ایمان تھا، اور اسی ایمان نے انہیں وہ ہمت دی۔ ہم بھی اگر اپنے دل میں یہی یقین پیدا کریں تو اللہ وہی ہمت ہمیں بھی دے سکتا ہے، چاہے ہم انڈیا میں ہوں، سعودی عربیہ میں، لندن میں، یا دنیا کے کسی بھی کونے میں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں۔ کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں میں پرفیکٹ نہیں ہوں، ابھی میری زندگی میں بہت کچھ امپروو کرنا ہے، اور یہ سچ ہے، ہم میں سے کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے، لیکن اللہ ہماری پرفیکشن نہیں، ہماری سنسیئرٹی اور ہماری نیت اور ہمارے ایفرٹس دیکھتا ہے۔ ہر چھوٹا قدم جو ہم اللہ کی طرف اٹھاتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہوتا ہے، اور جب کوئی بہن اللہ کے لیے اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرتی ہے تو اللہ اس کے دل کا ہر سٹرگل جانتا ہے۔ تو پھر سوال یہ ہے، ہم حجاب کو صرف ایک روٹین کی طرح نہ دیکھیں، بلکہ اللہ کے ساتھ اپنے کنیکشن کا ایک ذریعہ کیسے بنائیں؟ مجھے لگتا ہے سب کچھ نیت سے شروع ہوتا ہے، کیونکہ کبھی کبھی ہم اتنا سوچنے لگتے ہیں، کیا میں یہ کر پاؤں گی؟ کیا میں اس پر بنی رہ پاؤں گی؟ میں کیسی لگوں گی؟ اور ان سب سوچ کے بیچ ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں کہ یہ سفر ہمارے لیے کتنا آسان ہے یا کتنا مشکل۔ ہر بار جب ہم گھر سے نکلتے ہیں، ہر بار جب کوئی کمنٹ کرتا ہے، ہر بار جب ہم کسی ایسی جگہ ہوتے ہیں جہاں ہم الگ نظر آ رہے ہوتے ہیں، تو کبھی یہ مت سوچئے کہ آپ صرف ایک کپڑا پہن رہی ہیں، آپ اپنے ساتھ ایک پیغام لے کر چل رہی ہیں۔ میری پہچان صرف دنیا کی نظروں سے نہیں ہے، صرف میری اپیرنس سے نہیں ہے، میری سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ میں اللہ کی بندی ہوں۔ میں آپ سے ایک بات دل سے کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ حجاب کے سفر میں اسٹرگل کر رہی ہیں تو آپ اکیلی نہیں ہیں۔ بہت سی سسٹرز اس احساس سے گزرتی ہیں، کبھی ہمت کم پڑ جاتی ہے، کبھی لوگوں کی باتیں دل کو چبھ جاتی ہیں، کبھی لگتا ہے شاید ابھی نہیں، اور کبھی ہم یہ سوچتے رہتے ہیں جب سب کچھ پرفیکٹ ہو جائے گا تب شروع کروں گی۔ پرفیکٹ کانفیڈنس، پرفیکٹ فیملی سپورٹ، پرفیکٹ وقت، لیکن سچ یہ ہے کہ وہ پرفیکٹ وقت اکثر کبھی نہیں آتا۔ ہم بس اللہ کی طرف ایک قدم بڑھاتے ہیں اور اللہ دھیرے دھیرے باقی راستہ آسان کر دیتا ہے۔ آج لندن کی ان سڑکوں پر چلتے ہوئے مجھے ایک بات اور محسوس ہوتی ہے، دنیا کے ہر ملک کا کلچر الگ ہے، لوگوں کی سوچ الگ ہے، ان کی ایکسپیکٹیشنز الگ ہیں۔ یا اللہ ہمیں استقامت عطا فرمائیے جو صحابیات کو عطا فرمائی۔ جب لوگ ہمیں نہ سمجھ سکیں تو ہمارے دلوں کو اتنا مضبوط بنا دیجیے کہ ہم صرف آپ کی رضا ڈھونڈیں، کسی اور کی نہیں۔ اور جن بھی سسٹرز کے دل میں حجاب کا خیال ہے لیکن وہ ہمت نہیں جٹا پا رہی، تو ان کے لیے آسانی پیدا کیجیے، ان کے دل کو بھی اطمینان عطا کیجیے۔ ہم سب کے قدموں کو دین پر مضبوطی سے جمائے رکھیے۔ اللہم فقہنا فی الدین، آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، خیال رکھیے اینڈ کیپ یور ٹنگ موئسٹ ود ذکر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ السلام علیکم۔